मोहतरम नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आप सबको हमारे यूट्यूब चैनल एम के रिजवान रिएक्शन में दिल की गहराइयों से खुश आमदीद। उम्मीद करते हैं कि आप सब अल्लाह के फजल करम से खैर वाफियत से होंगे। आज की वीडियो में हम आपके लिए एक इंतहाई अहम और दिलचस्प मौजू लेकर आए हैं। जी हाँ नाजरीन, आज की सबसे बड़ी खबर ये है कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा की ताज़ा तरीन पेशन गोई और असरील की तोसी। हालिया वीडियो में इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब ने हदीस की रोशनी में एक खौफनाक पेशन गोई को बयान किया है। उनके मुताबिक क़यामत के करीब तुर्की और बैतुल मक़सद असरील के कब्जे में आ सकते हैं। यहाँ तक कि मुस्तकबिल में असरील का असर और रसूख शाम और ईरान तक भी बढ़ सकता है। दिलचस्प बात यह है कि यही बातें तकरीबन 32 साल पहले डॉक्टर इसरार अहमद साहब भी अपने बयानात में बयान कर चुके थे। आज इंजीनियर मिर्जा साहब की जुबानी वही पेशन गोइयां सुनने को मिल रही है जिनसे इनकार मुमकिन नहीं है। शाम के हवाले से जो अहादीस हैं ये बिल्कुल कुर्ब क़यामत वाली अहादीस हैं जो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के नुज़ूल से मुतल्लिक और उनके दज्जाल को कत्ल करने से मुतल्लिक है। इस दौर से मुतल्लिक नहीं है, क्योंकि उसमें तो यह है कि मुसलमान जो हैं कुस्तुनतीनिया को फतह करेंगे, यानी इस्तांबुल को। तो इस्तांबुल तो ऑलरेडी इस वक्त मुसलमानों के पास है। इसका मतलब है कि तुर्की भी काफिरों के कब्जे में चला जाएगा। बैतुल मक़दिस को फतह करेंगे, इसका मतलब है कि बैतुल मक़दिस इसराइल के कब्जे में होगा, इस वक्त भी है और अब ग्रेटर इसराइल की तरफ जा रहा है। इसलिए देखें उन्होंने कुछ अरसे बाद शाम ऐन मुमकिन है इसराइल के पास आ जाए। गोलान की पहाड़ियां तो उन्होंने कब्जे में कर ली हैं और मेरे मुंह में खाक, मुझे तो नजर आ रहा है कि शायद मुस्तकबिल में ईरान तक भी इसराइल की हुकूमत पहुंच जाए, जो नजर आ रहा है। और ये सारे का सारा मामला वो 7 अक्टूबर 2023 से जो स्टार्ट हुआ था, हमास के जो अटैक थे, उस वक्त दुनिया इसराइल के ऊपर तान कर रही थी कि जी इसराइल को पता ही नहीं चला, एक दिन में 5000 अटैक हो गए। और भाई उनको सब कुछ पता था, वो इसके लिए ग्राउंड तैयार कर रहे थे। वो तो बड़े खुश थे अंदर से कि एक बार ही हमला करें, फिर हम इस हमले को बुनियाद बनाकर इनको खत्म कर देंगे। और आप मेरी उस वक्त वीडियो देखें, मैंने स्टार्ट में कहा था मुझे नहीं लगता कि अब इसराइल रुकेगा जब तक कि इस पूरे मामले को खत्म ना करते। ये मेरी ख्वाहिश नहीं थी, नाऊज़ बिल्लाह। मैं तो कहता हूं आज अमेरिका खत्म हो जाए, इसराइल खत्म हो जाए, ठीक है। हम मौलाना फजल रहमान साहब को प्रेसिडेंट बना दें अमेरिका का, और मौलाना इमरान खान साहब को रशिया का प्रेसिडेंट बना दें, ठीक है जी। मुफ्ती मुजीबुर रहमान साहब को पाकिस्तान का, ठीक है। तकी उस्मानी साहब को अफगानिस्तान का, ठीक है ना। वो तो हमारी ख्वाहिश है, लेकिन एक ग्राउंड रियलिटीज अपनी जगह मौजूद है, उनसे तो कोई इनकार नहीं कर सकता। दूसरी सबसे बड़ी अपडेट्स, शाम बशारतुल्लाह असद की हुकूमत का खात्मा। इंजीनियर मिर्जा साहब ने अपनी इसी वीडियो में शाम में होने वाली हालिया रिजम चेंज पर भी गुफ्तगू की। आप सब जानते हैं कि कई सालों से शाम में बशारतुल असद की हुकूमत थी, जो कि ईरान नवाज समझे जाते थे, मगर हाल ही में अबू मोहम्मद अल जुलानी ने इनकी हुकूमत का खात्मा उलट कर अपनी हुकूमत कायम कर ली। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा के मुताबिक बशारतुल असद मौजूदा दौर का हिटलर था, क्योंकि जिस तरह आज असरील गजा पर हमले कर रहा है, उसी तरह बशारतुल असद ने भी शाम के शहरों पर जुल्म व सितम ढाए। अगर आप मुझसे पूछे तो मैं समझता हूं कि ये जो बशारुल असद था, ये इस मॉडर्न वर्ल्ड में एक अरब का आप कह सकते हैं हिटलर था। जिस तरीके से उसने अपनी हुकूमत को मजबूत करने के लिए लोगों पर जुल्म किया। ये आपको जो गजा के ऊपर बमिंग नजर आ रही है ना इसराइल बदमाश की, इसी तरह की बमिंग बशारुल असद ने अपने इलाकों के ऊपर करके वहां पर केमिकल वेपन्स भी यूज किए और लोगों को नाहक कत्ल किया। इसलिए आप देख रहे हैं कि अबू मोहम्मद जुलानी, जिनकी उम्र इस वक्त 42 ईयर्स है, उनका जो बाकायदा इंटरव्यू है वो CNN के ऊपर आया। आप अपनी अकल इस्तेमाल करें कि अमेरिका को मुसलमानों के साथ क्या दिलचस्पी हो सकती है कि मुसलमानों की जिहादी तंजीम का एक लीडर जिसने उस डिक्टेटरशिप का खात्मा किया, उसको वो अपने चैनल के ऊपर बुलाकर बाकायदा इंटरव्यू करवा रहे हैं और उसमें वो बड़ी अच्छे तरीके से गुफ्तगू कर रहा है। वो दाइश को भी ऑन नहीं कर रहा और वो कह रहा है कि तमाम मजाहिब को, तमाम मकातब फिक्र को यहाँ पर आज़ादी होनी चाहिए, शाम में हम तमाम को सपोर्ट करेंगे, शिया हो, सुन्नी हो, क्रिश्चियंस हो, ज्यूज हो। तो वही जो आज इस मॉडर्न वर्ल्ड में एक सेकुलर बंदा गुफ्तगू करता है, वही गुफ्तगू आपको नजर आ रही है। कोई इस्लामिक निजाम की कोई बात नहीं हो रही है। ये कोई इन्होंने जंग जीत के बशारुल असद को यहां से नहीं भगाया, बेसिकली तो अमेरिका ने जंग जीती है। ये सारा लेटेस्ट असला उनकी ट्रेनिंग यूक्रेन में हुई अमेरिका और नेटो के जरिए। और जाहिर है कि नेटो में आपको पता है एक इस्लामिक मुल्क भी है, यूरोपियन टर्की। ये सारी उनकी सपोर्ट के साथ मामला चल रहे हैं। उन्होंने ट्रेन किया है और इनको वहां पर घुसाया और वो फौज इनका मुकाबला नहीं कर सकी। बेसिकली ये इस वक्त आप समझ लें अमेरिका और नेटो की जीत हुई है और रशिया की हार हुई है। हाँ, ये कोई HTS की जीत और बशारुल असद की हार नहीं है। हाँ, बाजार यही नजर आ रहा है, लेकिन पीछे रियलिटी ये। तीसरी अपडेट्स, मुफ्ती तारिक मसूद का मदारिस की डिग्री पर बयान। हालिया पॉडकास्ट में मुफ्ती तारिक मसूद साहब ने एक अहम इंकशाफ किया है। जब वो मदारिस से फारिग हुए तो उन्हें वहाँ से कोई डिग्री या सनद फ्रेम नहीं की गई।
جب انہوں نے اپنے استاد سے سند کا مطالبہ کیا تو استاد نے کیا کہا؟ اگر آپ کے پاس علم ہے تو ڈگری کے بغیر بھی آپ دین کا کام کر سکتے ہیں۔ یہ بیان دین کے علم کی اصل اہمیت کو اجاگر کرتا ہے کہ سنہ یا ڈگری سے زیادہ اصل علم اور عمل کی حیثیت ہے۔ آتا ہے کہ مفتی رشید احمد صاحب رحمہ اللہ تعالیٰ کی رائے کو اگر لینا ہے تو مفتی رشید احمد صاحب تو وفاق المدارس سے بھی مدرسے کے الحاق کے قائل نہیں، بالکل ایسے ہی، وہ تو اس کے قائل ہی نہیں تھے کہ ڈگری سسٹم ہو۔ میں جب فارغ ہوا ہوں نا تو میرے پاس کوئی سند نہیں تھی۔ بالکل ایسے مفتی رشید احمد صاحب نے کہا کہ ہم نے کہا حضرت وفاق سے الحاق کر دیں۔ حضرت نے فرمایا اگر عالم بنو گے، علم ہوگا تو ڈگری کے بغیر دنیا میں کام کرو گے، علم نہیں ہوگا تو ڈگری سے بھی کام نہیں ہوگا۔ تو وہ تو سرے سے وفاق المدارس ہی کے قائل نہیں تھے، تو اگر ان کو فالو کرنا ہے تو پھر وفاق کا وجود ہی غلط ہو جائے گا۔ ٹھیک ہے، ایک بات یہ چوتھی سب سے بڑی اہم اپڈیٹس، تنظیم الاسلامی کے امیر سجاد الدین شیخ کا بیان۔ حال ہی میں تنظیم الاسلام کے امیر سجاد الدین صاحب سے یہ سوال کیا گیا کہ پاکستان جیسے ملک میں جہاں فرقہ پرستی ایک بڑا مسئلہ ہے، اگر کوئی نظام نافذ کیا جاتا ہے تو کیا وہ حقیقت میں اسلامی نظام ہوگا یا کسی مخصوص فرقے کا؟ اور ان کا جواب نہایت ہی اہم تھا اور میں چاہتا ہوں کہ آپ بھی ان کی مکمل گفتگو ضرور سنیں۔ بقول کچھ اسلامک اسکالر جو کہ اقامت دین کے معاملے پہ اختلاف رکھتے ہیں کہ ہمارے معاشرے میں فرقہ واریت کے عام ہونے کی وجہ سے اگر اسلام غالب ہوتا ہے، یعنی جو حالات ہیں فرقہ واریت کے، اس میں اگر اسلام غالب ہوتا ہے تو پھر کس فرقے کا اسلام نافذ ہوگا اور باقی فرقے کیا اسے قبول کر لیں گے؟ اچھا ہماری سوال ہے، ایک اسکالر کا لکھا ہے یا کئی؟ نام بھی لکھے، میں نام نہیں لے رہا۔ ہاں ٹھیک ہے، ایک سے زائد ہے نا؟ جی، ایک سے زائد۔ تو ویسے دلچسپ لگا کہ یہ سوال اسکالرز کی طرف سے آ رہا ہے کہ ہمارے یہاں فرقہ واریت بھی ہے، مختلف مسالک بھی ہیں، تو اگر چلے دین نافذ ہو گیا تو کس کا ہوگا؟ یہ تو بڑا مشہور سوال بھی ہے۔ پاکستان جب قائم ہوا، اسلام کے نام پر قائم ہوا، 1949 میں ہم نے قرارداد مقاصد آبجیکٹو ریزولوشن پاس کر دی اور ہم نے لکھ تو دیا کہ بھائی حاکمیت اس ملک میں اللہ کی اور کتاب و سنت کی بالادستی اور کتاب و سنت کے منافی قانون نہیں بنے گا۔ تو فوراً سوال آیا کہ بھائی کس کا اسلام آئے گا؟ دیوبندیوں کا آئے گا، بریلویوں کا آئے گا، اہل الحدیث کا آئے گا، شیعوں کا آئے گا، جماعت اسلامی کا آئے گا، کس کا آئے گا؟ یہ سوال اس وقت بھی اٹھا، یہ سوال آج بھی اٹھتا ہے۔ اس وقت تو بڑے جید علماء تھے، بالکل ارلی 50s کی بات ہے، بڑے جید علماء تھے اور 31 علماء نے 22 نکات agreed upon 22 points of 31 علماء، 22 نکات 31 علماء کے، وفاقی سطح کا معاملہ، صوبائی سطح کا معاملہ، ضلعی سطح کا معاملہ، حکمراں کے تعین کا معاملہ، تقرر کا معاملہ، اس کی صفات کیسی ہونی چاہیے، اقلیتوں کا معاملہ کیا ہوگا، نظام تعلیم کا معاملہ کیا ہوگا، چند اہم امور پر سب نے اتفاق کیا اور سب نے سائن کر دیا۔ اگر ان نکات کے مطابق، ان مشترکہ نکات کے مطابق اگر کوئی نظام پاکستان میں آتا ہے تو ان تمام مکاتب فکر جن میں دیوبندی، بریلوی، اہل الحدیث، اہل تشیع، جماعت اسلامی، یہ سب لوگ موجود تھے، سب نے اس پر سائن کر دیا۔ اب اس مسئلے کو تھوڑا اور سمجھیں کہ جب اگر اسلامی نظام قائم ہوگا انشاءاللہ تعالی ہوگا تو حکومت یہ کہے گی کہ ہاتھ تم نے اوپر باندھنے خبردار نیچے نہیں باندھنا، یہاں تم نے نیچے باندھنا خبردار اوپر نہیں باندھنا، نہیں، حکومت اس پہ پابندی نہیں رکھتی، اس پر آپ مجھ پر جبر نہیں کرے گی۔ وہ تو ریاست کی سطح پر ایک لا آف لینڈ کا معاملہ ہوتا ہے، وہ قانون ملک کی سطح کا بنانا پڑے گا، تو کوئی ایک رائے لینا ہوگی جو کہ قرآن و سنت کے تابع ہوگی، قرآن و سنت کے مطابق ہوگی۔ جی تو ناظرین، یہ تھی آج کی تازہ ترین اپڈیٹس جو ہم نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی ہے۔ مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارے چینل ایم کے رضوان ریئیکشن کو سبسکرائب کریں اور ہماری ویڈیو کو لائک کریں۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔